प्यारे अजीज दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं आप लोग खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला से दिल की गहराइयों से दुआ है, अल्लाह तबारक व तआला आपको दोनों जहान की खुशियां नसीब अता फरमाए। परवरदिगार आलम से दुआ है हर आने वाली परेशानी, हर आने वाली बलायात से महफूज फरमाए और हर आने वाली बीमारी से महफूज फरमाए। प्यारे दोस्तों, हर आने वाली मुसीबत से महफूज फरमाए और हर आने वाली दौलत से माला माल फरमाए। प्यारे दोस्तों, हो सके तो कमेंट बॉक्स में आमीन जरूर लिख दें। क्या पता किसकी जुबान से निकला हुआ आमीन अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाए और हम सबका बेड़ा पार हो जाए। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपके लिए कुरान पाक की बहुत ही प्यारी सूरह को लेकर हाजिर हुए हैं। प्यारे दोस्तों, अगर इस सूरह मुबारक को आप लोग दिल लगाकर सुन लेते हैं तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपका हर मकसद पूरा हो जाएगा, आपकी हर परेशानी खत्म हो जाएगी। प्यारे दोस्तों, अगर आप अपने कारोबार में बरकत चाहते हैं, आप लोग ये चाहते हैं कि हमारे घर में रहमत बरसे, तो आज की इस वीडियो में कुरान पाक की इस सूरह को सुन लें। प्यारे दोस्तों, अगर इस सूरह मुबारक को आप लोग सुन लेते हैं तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपके बड़े बड़े बिगड़े काम बन जाते हैं। प्यारे दोस्तों, इस सूरह मुबारक को आप लोगों को पढ़ना नहीं है, सिर्फ सुनना है और आप अपने दिल में जायज मकसद का इरादा कर लें तो इंशाअल्लाह आपका दिली जायज मकसद भी पूरा हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, अगर आपके कारोबार में बरकत नहीं होती है तो इस सूरह मुबारक को आप लोग दिल लगाकर सिर्फ सुन लीजिए। इस सूरह मुबारक को सुन 5 से 10 मिनट लगेंगे। अगर आप लोग इस सूरह मुबारक को दिल लगाकर सुन लेते हैं तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपकी तमाम परेशानियां, तमाम दिक्कतें, तमाम हाजतें पूरी हो जाती हैं। प्यारे दोस्तों, अगर आपके घर में कोई भी दिक्कत परेशानी है तो इस सूरह मुबारक की बरकत से इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपके घर में कोई भी दिक्कत परेशानी होगी सबकी सब खत्म हो जाएगी। प्यारे दोस्तों, इस सूरह मुबारक को आप लोग सिर्फ दिल लगाकर सुन लीजिए। तो आइए हम लोग सूरह मुबारक को सुन लेते हैं। प्यारे दोस्तों, इस सूरह मुबारक को आप लोग सुनते वक्त अपने दिल में जायज मकसद का इरादा कर ले तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपका दिली जायज मकसद भी पूरा हो जाएगा। तो आइए हम लोग सूरह मुबारक को दिल लगाकर सुन लेते हैं बहुत ही प्यारे अंदाज के साथ सूरह की तिलावत। सूरह हदीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब्बह लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्दि व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। लहू मुल्कु समावाति वल अर्दि युहयी व युमीतु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। हुवल अव्वलु वल आखिरु वज़ ज़ाहिरु वल बातिनु व हुवा बिकुल्लि शैइन अलीम। हुवल्लज़ी ख़लक़स समावाति वल अर्दि फ़ी सित्तति अय्यामिन थुम्मा इस्तवा अलल अर्शि यअलमु मा यलिजु फ़िल अर्दि वमा यख़रुजु मिन्हा वमा यंज़िलु मिनस समाइ वमा यख़रुजु मिन्हा व हुवा मअकुम अय्नामा कुंतुम वल्लाहु बिमा तअमलून बसीर। लहू मुल्कु समावाति वल अर्दि व इलल्लाहि तुरजउल उमूर। यूलिजुल लैला फिन नहारि व यूलिजुल नहारा फिल लैलि व हुवा बिकुल्लि शैइन अलीमुन बिज़ाति सुदूर। आमिनू बिल्लाहि व रसूलिहि व आन्फिकू मिम्मा जअलकुम मुस्तख़लफ़ीन फ़ीहि फ़ल्लज़ीना आमनू मिनकुम व अन्फ़क़ू लहुम अज्रुन करीम। वमा लकुम ला तु'मिनू बिल्लाहि व रसूलुहु यदऊकुम लितु'मिनू बिकुम वक़द अख़ज़ा मीसाक़कुम इन कुंतुम मुअ्मिनीन। हुवल्लज़ी यंज़िलु अला अब्दिही आयातिन बय्यिनातिन लियुख़रिजकुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर व इन्नल्लाहा बिकुम लरऊफ़ुर रहीम। मा लकुम अल्ला तुनफ़िक़ू फ़ी सबीलिल्लाहि वलिल्लाहि मीरातुस समावाति वल अर्दि ला यस्तवी मिनकुम मन अनफ़क़ मिन क़ब्लिल वमा लकुम अल्ला तुनफ़िक़ू फ़ी सबीलिल्लाहि वलिल्लाहि मीरातुस समावाति वल अर्दि ला यस्तवी मिनकुम मन अनफ़क़ मिन क़ब्लिल फ़त्हि क़ातल उलाइका अअज़मु दरजातन मिनल्लज़ीना अनफ़क़ू मिन बअदु वक़ातलू वकुल्लन वअदल्लाहुल हुस्ना वल्लाहु बिमा तअमलून ख़बीर।
من ذا الذي يعد الله قرضا حسنا فيضاعفها له وله أجر كريم يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا ورجاءكم فالتمسوا نور وضرب بينهم وسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبلك العذاب ينادونهم ألن معكم قالوا ولا ولكن لكم فتنتم أنفسكم وترصبتم بل تبتم فغزرتكم أماني حتى ما جاء أمر الله وعزركم بالله الغفور الرحيم فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم ولبئس المصير ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليكم الأمد فطال عليهم الأمد فقست قلوبكم وكثير منهم فاسقون اعلموا إن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون إن المصدقين والمصدقات أقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لهم ولهم أجر كريم والذين آمنوا بالله ورسوله أولئك هم الصادقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار أولئك أصحاب الجحيم اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كماثل غيب أعجب الكفار نباته ثم يحيج فتراه مصفرا ثم يقولون حتما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان من الحياة الدنيا إلا متاع الغرور سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسوله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء الله والله ذو الفضل العظيم ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرجوا بها آتكم والله لا يحب كل مختل فخور للذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتولى فإن الله هو الغني الحميد لقد أرسلنا رسولنا بالبينات وأنزلنا معكم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ونافع للناس لنعلم الله ومن ينصره ورسوله بالغيب إن الله قوي عزيز ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة في الأرض فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون ثم قفينا على آثارهم برسولنا وكفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رفعة ورحمة
ورهبة عبداؤها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا أجرهم وكثير منهم فاسقون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين ورحمته ويجعل لكم نور تمشون فيه ويغفر لكم والله غفور رحيم لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء الله والله ذو الفضل العظيم قد سمع الله قول التي تجادلها في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدناهم وإنهم يقولون منكرا من القول وزورا وإن الله غفور رحيم